पाक कलाम पढ़ें। मत्ती रसूल की मार्फत हमारे खुदावंद की इंजील उसका 21वां बाब 5वीं से 9वीं आयत पढ़ रहा हूँ। मत्ती रसूल की मार्फत हमारे खुदावंद की इंजील उसका 21वां बाब 5वीं आयत से 9वीं आयत तक यूँ लिखा है, सय्योन की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बिछाए और औरों ने दरख्तों की डालियां काटकर राह में फैलाई। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, आलम बाला पर होशाना। खुदावंद की बरकत उसके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो, आमीन। आइए एक दफ़ा फिर अपने सरों को खुदावंद के हज़ूर झुकाएं और दुआ मांगें। रहीम आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से तेरे शुक्रगुजार हैं तेरी सारी मेहरबानियों के लिए, तेरे प्यार के लिए, आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जिसमें तेरे लोग इकट्ठे हैं कि तेरी प्रस्तुति करें। हम सब जितने यहाँ मौजूद हैं खुदावंद, और पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी ईमानदार इकट्ठे हैं, उन सब पर तेरा फजल हो। अपने तमाम लोगों की गिरजाघरों की हिफाजत कर, इब्लीस और उसकी सारी कुव्वतें तेरे लोगों से दूर रहें। तेरा अदना खादिम खुदावंद तेरे हजूर हाजिर है, तू अपना करम कर, अपना रहम फरमा और ये फजल बख्श दे कि जो कुछ भी पेश किया जाए वो तेरे जलाल का सबब बने और हम महज सुनाने वाले या सुनने वाले नहीं बल्कि तेरे कलाम पर अमल करने वाले बने। तेरा अदना खादिम इस बात का इकरार करता है कि मेरा इल्म और अक्ल नाकिस हैं, तू अपना करम कर ताकि पाकरू की रहनुमाई मिले। पाकरू की रहनुमाई में तेरा कलाम सुनाया जाए और इसी तरह कायलियत पाकर उस पर अमल किया जाए। यीशु मसीह के प्यारे और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। असीस भाइयों और असीस बहनों, आज का दिन अक्सर औकात पाम संडे या खजूरों के इतवार के नाम से जाना जाता है, जबकि हकीकत ये है कि आज के रोज़ यीशु मसीह शाहाना फातिहाना अंदाज में यरूशलेम में दाखिल हुआ। जब हम खजूरों का इतवार कहते हैं तो हमारी सारी तवज्जो जो है वो यीशु मसीह से हटकर खजूरों की डालियों पर लग जाती है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये जुलूस निकालना बुरी बात है, लेकिन देखना ये है कि अहमियत किस बात की है। बहुत से लोग सुबह उठते हैं, जाते हैं या शाम को, पिछली शाम को खजूरों की डालियां ले आते हैं, फिर उनसे पता नहीं किस किस डिज़ाइन की कोई सलीबे बनाते हैं या जो भी करते हैं। इसमें हर्ज कोई नहीं है, लेकिन देखना यह है कि जितना टाइम आपने इन चीज़ों पर लगाया है, क्या खुदा के कलाम और दुआ पर भी ये वक्त सर्फ किया है? कि महज डालियां काट लेना, उनसे डिज़ाइनदार सलीबे बना लेना, जुलूस निकाल लेना, क्या ये काफ़ी है या खुदावंद किसी और चीज़ की तवक्को हमसे करता है? यहूदियों ने, जैसा हमने यहाँ पढ़ा, यीशु मसीह के लिए
खजूरों की डालियां जमीन पर डाली, अपने कपड़े भी जमीन पर बिछाए। आज खुदावंद यीशु मसीह के शाहाना और फातिहाना तौर पर यरूशलेम में दाखिले पर देखते हम ये हैं कि इन सारी चीजों की अहमियत क्या है। खजूरों की डालियां जमीन पर क्यों लोगों ने डाली? ताकि खुदावंद यीशु मसीह गधे पर सवार होकर उन पर से गुजरे। फिर उन्होंने अपने कपड़े क्यों उसकी राह में बिछाए? और मेरी कोशिश होगी कि खुदा के पाकरू में किताबें होकर कलाम मुकद्दस की रोशनी में इन सब सवालों का जवाब दिया जा सके। हमने सारों ने मिलकर खुदावंद के पाक कलाम में से मत्ती रसूल की मार्फत खुदावंद की इंजील के 21वें बाब की पहली 10 आयत पढ़ी थी। मैंने पहले भी गुजारिश की कि आज का दिन खुदावंद यीशु मसीह का शाहाना अंदाज में, फातिहाना अंदाज में यरूशलेम में दाखिले का दिन कहलाता है। और जो लोग कलाम मुकद्दस पढ़ने वाले हैं उन्हें इल्म होगा कि खुदावंद यीशु मसीह ने बहुत से ऐसे काम किए और लोगों से कहा कि किसी को इसके बारे न बताना। अमूमन खुदावंद यीशु मसीह लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल नहीं करवाता था। ये जो हम टीवी पे देखते हैं ना कि मुख्तलिफ अंदाज से किसी ना किसी तरह हमने अपनी तवज्जो, लोगों की तवज्जो जो है वो अपनी तरफ मबजूल करवाना होती है। तो खुदावंद यीशु मसीह ने इतने बड़े बड़े काम किए, लेकिन वो अपनी तवज्जो जो लोगों की थी वो अपनी तरफ मबजूल अमूमन नहीं करवाता था। और कई मर्तबा उसने ये भी कहा कि किसी से ना कहना। मत्ती रसूल की मार्फत खुदावंद की इंजील 16वां बाब 13वीं और 16वीं और 20वीं आयत अगर आप पढ़ें तो वहाँ हमें यूँ मालूम होता है। मत्ती रसूल की मार्फत हमारे खुदावंद की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 13वीं, 16वीं और 20वीं आयत में लिखा है, जब यीशु कैसरिया फिलिप्पी के इलाके में आया तो उसने अपने शागिर्दों से पूछा कि लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं। उसके बाद 16वीं आयत में लिखा है, शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। 20वीं आयत जब पढ़ते हैं तो मालिक है, उस वक्त उसने शागिर्दों को हुक्म दिया कि किसी को ना बताना कि मैं मसीह हूं। इसी तरह जब आप मुकद्दस मरकुस की इंजील 8वां बाब 27वीं आयत से 30वीं आयत तक पढ़ते हैं और फिर मुकद्दस लूका की मार्फत खुदावंद की इंजील उसका 9वां बाब और 18वीं से 21वीं आयत तक पढ़ते हैं तो आपको यही मालूम होगा कि खुदावंद ने यह कहा कि किसी से ना कहना कि मैं कौन हूं, ये ना बताना लोगों को कि मैं मसीह हूं। अब सवाल यह है कि क्या यीशु मसीह नहीं था? हम सब कहेंगे कि हाँ है था, और वो है था। अब खुदावंद यीशु मसीह ने क्यों शागिर्दों को कहा कि इसकी बाबत लोगों को न बताना या किसी से ना कहना? कलाम मुकद्दस में जो वजह नजर आती है वो ये थी कि अभी उसका वक्त नहीं आया था। वो लोगों से क्यों कह रहा था कि किसी से ना कहना कि मैं मसीह हूं? इसलिए कि अभी उसका वक्त नहीं आया था। लेकिन आज के दिन जब वो शाहाना अंदाज में यरूशलेम में दाखिल होता है, आज ही वो वक्त था कि वो पूरी दुनिया के सामने ऐलान करे
کہ وہ مسیح ہے۔ ایسا دو وجوہات کی بنا پر اس نے کیا، جن میں پہلی جو بات ہے وہ زکریا کی کتاب اس کا 9واں باب اور اس کی 9ویں آیت میں اگر ہم پڑھیں، جیسا کہ یہاں متی رسول کی انجیل میں بھی اس کا حوالہ دیا گیا ہے، یہ پیشین گوئی زکریا کی معرفت کی گئی تھی۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ اس نے ایسا اس لیے کیا تھا تاکہ وہ پیشین گوئی جو تھی، اے بنت صیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلیم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ اس پیشین گوئی کو پورا کرنے کے لیے، اس کی تکمیل کے لیے آج کے دن اس نے اعلان کیا کہ وہ مسیح ہے۔ اگلی بات جو کہنے لگا ہوں وہ غور سے سننے والی ہے، کیونکہ خداوند کا ہر ایک کام اپنے وقت پر ہوتا ہے اور اپنے ایک خاص مقصد کے لیے ہوتا۔ پہلی بات میں نے بتائی کہ آج کے دن اس نے کیوں مسیح ہونے کا اعلان کیا، کیونکہ وہ پیشین گوئی تھی زکریا کی معرفت۔ اب دوسری بات یہ تھی کہ وہ فریسیوں کو غصہ دلانے کی خاطر کہ وہ اسے مصلوب کرنے کا منصوبہ پائے تکمیل کو پہنچا سکیں، اس لیے اس نے یہ اعلان کیا کہ میں مسیح ہوں۔ اگر آپ متی رسول کی معرفت خداوند کی انجیل 21واں باب 10ویں آیت اور 22ویں باب کی 15ویں آیت پڑھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ 10ویں آیت میں لکھا ہے 21ویں باب کی، اور جب وہ یروشلم میں داخل ہوا تو سارے شہر میں ہلچل پڑ گئی اور لوگ کہنے لگے کہ یہ کون ہے؟ پھر 22ویں باب کی 15ویں آیت سنیے کیا لکھا ہوا ہے۔ اس وقت فریسیوں نے جا کر مشورہ کیا کہ اسے کیوں کر باتوں میں پھنسائے۔ اب یہ تھا خداوند کا مقصد کہ اب وقت آ گیا ہے اور اب یہ میرے مصلوب کرنے کے لیے اپنا منصوبہ جو ہے اسے پائے تکمیل کو پہنچا لیں۔ جو ہی خداوند یروشلم میں داخل ہوتا ہے تو دیکھا جا سکتا ہے کہ وہاں لوگ عید فصح بنانے کی غرض سے جمع تھے اور ہزاروں لوگ، اضافی لوگ وہاں موجود تھے۔ جو لوگ تاریخ لکھتے ہیں، مورخین جو ہیں، ان کے ایک اندازے کے مطابق کوئی 20 لاکھ لوگ وہاں موجود تھے اس عید کو منانے کے لیے، اور ساری وہ جو پبلک ہے، جو بھیڑ ہے، وہ دیکھ رہی ہے کہ کیا ہو رہا۔ اور عید فصح ایک ایسا واقعہ ہے جو چاروں اناجیل میں پایا جاتا ہے۔ آج جو کچھ آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں آج کے دن کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ جب یروشلم میں خداوند شاہانہ اور فاتحانہ طور پر داخل ہوا تو لوگوں کا رد عمل کیا تھا۔ شاید ہمارے چرچز میں، ہماری کلیسیاؤں میں آج اسی رد عمل کی بنا پر لوگ جلوس بھی نکالتے ہیں، کھجور کی ڈالیاں بھی لہراتے ہیں۔ 3 چیزیں ہم کلام مقدس میں آج کے دن کی مناسبت سے دیکھتے ہیں کہ ان لوگوں نے حمد و تعریف کی اور لوگ نعرہ لگا رہے تھے، پکار رہے تھے۔ کیا پکار رہے تھے؟ جو یہاں لکھا ہے ہوشنا۔ ہوشنا کے جو عبرانی زبان کا لفظ ہے، اس کے معنی ہیں ہمیں ابھی بچا،
کیونکہ دنیا اس قدر ظلم کے تابع تھی کہ انہیں جو ہی کوئی امید نظر آئی تو انہوں نے ہوشنا کے نعرے لگائے، جس کے معنی ہیں ہمیں ابھی بچا۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ کس سے وہ لوگ بچنا چاہتے تھے، تو جو پہلا جواب ذہن میں آتا ہے وہ ہے رومی حکومت، کہ ہمیں رومیوں سے بچا۔ اور ایک خدا کا بندہ اس بات کی تفسیر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم پر ظلم کے دوران ہماری مدد کر۔ یہ بھی اس کے معنی لیے جا سکتے ہیں۔ متی رسول کی معرفت انجیل اور مقدس مرکز کی معرفت انجیل میں ہم 3 مختلف باتیں دیکھتے ہیں۔ متی رسول کی انجیل میں یہاں سنیے کیا لکھا ہے۔ اور بھیڑ جو اس کے آگے آگے جاتی اور پیچھے پیچھے چلی آتی تھی، پکار پکار کر کہتی تھی، ابن داؤد کو ہوشنا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ اور پھر لکھے عالم بالا پر ہوشنا۔ 3 چیزیں ہو گئی، ہوشنا، عالم بالا پر ہوشنا اور ابن داؤد کو ہوشنا۔ پھر دوسری بات تھی کہ لوگ کیا کہہ رہے تھے، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ زبور نمبر 118 اس کی 25ویں اور 26ویں آیت میں خداوند کا پاک کلام ہمیں یوں بتاتا ہے۔ زبور نمبر 118 اس کی 25ویں اور 26ویں آیت میں لکھا ہے، آہ اے خداوند بچا لے، آہ اے خداوند خوشحالی بخش، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ تو یہ تھا جو لوگوں کی پکار تھی، اور جو 25ویں آیت ہے اس میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے لوگ بچنے کی التجا کر رہے، آہ اے خداوند بچا لے، ہمیں خوشحالی بخش۔ ولیم بارکلے نے بائبل مقدس کی جو تفسیر لکھی ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ 113ویں زبور سے 118ویں تک 5 زبور جو ہیں، ہر یہودی لڑکے کو یہ 5 زبور زبانی یاد کرنا ہوتے تھے اور پھر انہیں گانا ہوتا تھا۔ ہم تو اپنے بچوں کو اس طور سے سکھاتے ہی نہیں ہے نا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پادری کی ڈیوٹی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سنڈے اسکول ٹیچرز کی ڈیوٹی ہے۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن جو ماں باپ کا کردار ہے وہ بھی نبھانا آپ کا فرض ہے۔ بہرحال ہر یہودی لڑکا زبانی یہ زبور سیکھتا تھا اور انہیں گاتا تھا۔ اب یہی جو خوبصورت الفاظ تھے ان مزامیر میں پائے جاتے ہیں، یہی وہ الفاظ تھے جو لوگ اب خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے لیے آج کے دن استعمال کر رہے تھے۔ اسرائیل کا بادشاہ مبارک ہو، یہ الفاظ صرف یوحنا رسول کی انجیل میں پائے جاتے ہیں۔ یوحنا رسول کی معرفت خداوند کی انجیل 12واں باب 12ویں اور 13ویں آیت میں۔ اور یہاں اصل لفظ جو بادشاہ استعمال کیا گیا ہے، کیونکہ لوگ حقیقت میں سمجھ ہی نہیں رہے تھے کہ کیا ہونے کو ہے۔ اور میں نے کیوں کہا کہ یہاں جو اصل لفظ استعمال کیا گیا ہے بادشاہ کا، وہ لوگ دراصل اب بھی داؤد بادشاہ کی مانند بادشاہ کے خواہش مند تھے کہ داؤد جیسا بادشاہ ہمیں خدا دے۔ وہ داؤد بادشاہ کی مانند بادشاہ کے بارے سوچ رہے تھے، اور ان کی غلطی ایک یہ بھی تھی کہ شاید یسوع مسیح ایک فوج تیار کرے گا اور رومیوں کا تختہ الٹ دے گا۔ لیکن آپ جانتے ہیں، خداوند کا شکر ہے کہ
ہمارا نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح ایسا بادشاہ تھا ہی نہیں جو جنگ کرے اس طرح سے۔ یہاں مجھے خداوند یسوع مسیح کا وہ معجزہ یاد آتا ہے جو جب اس نے 5,000 کو کھانا کھلایا تھا اور لوگ چاہتے تھے کہ اسے اپنا بادشاہ تسلیم کر لیں، وہ چاہتے تھے کہ وہ ان کا بادشاہ بنے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے انکار کر دیا۔ لیکن آج کے دن خداوند نے انکار نہیں کیا۔ آج کے دن یسوع نے ان لوگوں کو جو تعریف کے الفاظ تھے ان کا اظہار کرنے سے خداوند یسوع مسیح نے منع نہیں کیا لوگوں کو۔ مقدس مرکز کی معرفت خداوند کی انجیل کے 11ویں باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، مبارک ہے ہمارے باپ داؤد کی بادشاہی جو آ رہی ہے۔ اور یہاں ان الفاظ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ داؤد کی بادشاہی پر زور دیا گیا ہے، کیونکہ سال ہر سال سے یہودی لوگ خدا کے اس وعدے کو زندہ رکھے ہوئے تھے کہ ایک وقت آئے گا جب داؤد کی مانند بادشاہ مہیا کیا جائے گا، ایک وقت آئے گا جب اسی طرح کی بادشاہی دوبارہ بحال ہوگی، اسی طرح کی بادشاہی دوبارہ قائم کی جائے گی۔ اور بظاہر وہ لوگ آج کے دن، وہ نسل جو تھی، آخر کار خدا کی طرف سے اس وعدے کی تکمیل سمجھ رہی تھی کہ آج وہ وعدہ پورا ہو رہا ہے۔ یقین جانیے، میں جب یہ پیغام تیار کر رہا تھا اور مجھے آج بھی یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ان لوگوں کے جذبات اور ان کی خوشی کا اظہار کن الفاظ میں کیا جائے۔ جلاوطنی اور اسیری کے برسوں کے دوران انہوں نے ایسا کیا۔ انہوں نے جلاوطنی کے دوران بھی، اسیری کے دوران بھی اس وعدے کو زندہ رکھا کہ کبھی نہ کبھی تو یہ وعدہ پورا ہو جائے۔ جس طرح انہوں نے اسیری کے دوران، جلاوطنی کے دوران بھی اس وعدے کو زندہ رکھا، آج میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کی، موجودہ نسل کی یہ ذمہ واری ہے کہ وہ یسوع کے جلال میں دوبارہ آنے کے وعدے پر عمل کرتے ہوئے اس کے لیے تیاری کریں، جس طرح ان لوگوں نے اتنے سالوں سے تیاری کی تھی، خواہ ان کے حالات کچھ بھی تھے۔ آج کی نسل کی، موجودہ نسل کی بھی یہ ذمہ واری ہے کہ وہ بھی اس کے جلال میں آنے کے لیے تیار ہو جائے۔ مقدس لوکا کی معرفت خداوند کی انجیل پڑھیں تو 19ویں باب کی 38ویں آیت میں لکھا ہے، آسمان پر صلح اور عالم بالا پر جلا۔ یہ الفاظ مجھے فرشتوں کے گیت کی یاد دلاتے ہیں جو انہوں نے یسوع کی پیدائش کے وقت گایا تھا۔ کیا گیت تھا؟ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ اور آج کے دن کے حوالے سے مقدس لوکا ہمیں ایک دلچسپ بات بھی بتاتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ 19واں باب 39ویں اور 40ویں آیت میں لکھا ہے، بھیڑ میں سے بعض فریسیوں نے اس سے کہا، اے استاد، اپنے شاگردوں کو ڈانٹ دیں۔ اس نے جواب میں کہا، میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر یہ چپ رہیں تو پھر پتھر چلا اٹھے۔ اس بات کے بہت سارے معنی ہیں۔ ان لوگوں کو یسوع مسیح نے نہیں کہا تھا کہ میری تعریف میں ہوشنا کے نعرے لگاؤ، میری تعریف میں کہو کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے،
یہ ان کے دل کی اپنی خواہش تھی، رضاکارانہ طور پر اپنی مرضی سے وہ ایسا کر رہے تھے۔ اور جب فریشیوں نے کہا کہ اپنے شاگردوں کو ڈانٹ دے، تو خداوند نے کہا کہ اگر یہ چپ رہیں تو پتھر چلا اٹھے۔ بات اصل میں یہ ہے کہ جب خداوند کی حمد کی جاتی ہے تو وہ رضاکارانہ طور پر ہونی چاہیے، خوشی سے ہونی چاہیے۔ اسی لیے میں نے بڑی دفعہ کہا کہ آپ خداوند کے گھر میں آتے ہیں، کنونشنز پہ جاتے ہیں، عبادات میں جاتے ہیں، جو بندہ میٹنگ لیڈ کر رہا ہوتا ہے وہ بیچارہ گلا اپنا بٹھا لیتا ہے لوگوں کو تیار کرنے میں کہ اونچی آواز سے گائیں، سب مل کر گائیں۔ مجھے تو آج تک سمجھ نہیں آتی کہ ان لوگوں کو یہ کہنے کی کیوں ضرورت پڑتی ہے کہ جی سب مل کر گائیں، اونچی آواز سے گائیں، ادھر سے آواز نہیں آ رہی، ادھر سے آواز نہیں آ رہی۔ جب آپ خدا کے گھر میں آئے ہو، عبادت میں آئے ہو، تو آپ کے اندر سے کوئی چیز نہیں اٹھ رہی۔ ان لوگوں کے اندر سے چیز اٹھی تھی، ان لوگوں کے اندر کی آواز تھی، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ ہمارے اندر سے یہ چیز کیوں نہیں اٹھتی؟ کیا یہ چند لوگوں کی ڈیوٹی ہے؟ 100 لوگ گرجا گھر میں آئیں گے، 10 لوگ آ رہے ہوتے ہیں، کیوں؟ اب جو گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یسوع سے اپنی محبت کا اظہار انہوں نے رضاکارانہ طور پر کیا۔ اب فیصلہ کر لیجیے کہ آپ نے اس دنیا میں اب یسوع مسیح سے محبت کے اظہار میں اسے اپنا بادشاہ تسلیم کرنا ہے، یہ کہنا ہے کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، یا پھر آگے چل کر عدالت کے دن مجبوراً کہنا تو پڑنا ہی آپ۔ تو بہتر یہ ہے کہ ابھی سے اسی دنیا میں آج ہی سے رضاکارانہ طور پر خوشی سے ہم اس کی حمد و ستائش کریں۔ فیصلہ کر لیجیے کہ آج خوشی سے اس دنیا میں آپ کریں گے یا پھر آگے چل کر مجبوری میں کریں گے۔ اس مجبوری میں کی گئی عبادت کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے نعروں کے ساتھ ساتھ کیا کیا کہ کھجور کی ڈالیاں لہرائیں۔ کلام مقدس میں 3 بار دیکھا جا سکتا ہے کہ جب لوگوں نے تعریف میں کھجور کی ڈالیاں لہرائیں۔ اخبار کی کتاب اس کا 23واں باب 39ویں اور 40ویں آیت۔ جو خیموں کی عید ہوتی تھی، عید خیام ہوتی تھی، وہ یہودی عبادت میں خیموں کی عید کے دوران لوگ قربان گاہ کے گرد چکر لگاتے تھے اور کھجور کی ڈالیاں لہراتے تھے اور ہوشنا یعنی ہم کے گیت گاتے تھے۔ یہ اس عید کے دوران ہوتا تھا، اور وہ کھجوروں کی ڈالیوں کو عبادت کے حصے کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ ہم نے شروع میں نے یہ گزارش کی تھی کہ ہم ان ڈالیوں کا استعمال اور مقصد کے لیے کرتے ہیں، جبکہ وہ لوگ کھجور کی ڈالیوں کو عبادت کے حصے کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ اور جس طرح ہم ہوا میں پرچم نہیں لہراتے، جھنڈا لہراتے ہیں، وہ اس طرح سے ان کھجور کی ڈالیوں کو لہراتے تھے۔ دوسری بات، خداوند یسوع مسیح کا شاہانہ یا فاتحانہ داخلہ جس کا آج ہم ذکر کر رہے ہیں۔ اگر ہم مکاشفہ کی کتاب اس کا 7واں باب اور 9ویں آیت دیکھیں تو وہاں خداوند کا پاک کلام ہمیں یوں بتاتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 7واں باب اور اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، ان باتوں کے بعد میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ
जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफेद जामे पहने और खजूर की डालियां अपने हाथों में लिए हुए तख्त और बर्रे के आगे खड़ी है। अगर तो गलियों में लोगों को ये जुलूस दिखाने हैं, बर्रे के तख्त के आगे खड़े होकर हकीकत में दिल से उसकी परस्तिश नहीं करनी तो कुछ फायदा नहीं। और एक रोज आएगा जब हम भी आसमान की सुनहली गलियों में कतार में खड़े होंगे, और जब यीशु मसीह वहां से गुजरेगा तो हम बराह रास्त उसकी हम्द करेंगे। एक मर्तबा फिर खजूर की डालियां हम के इजहार के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। क्या आप उस दिन का इंतजार कर रहे हैं कि हम एक वक्त में, जैसा मुकाशवा की किताब बताती है, ऐसा करेंगे? उसके लिए खुदावंद यीशु मसीह के ताबे होने की ज़रूरत है, उसे अपना बादशाह तस्लीम करने की ज़रूरत है, अपनी ज़िंदगी और अपनी मर्जी उसके ताबे करने की ज़रूरत है। तीसरी बात, उन लोगों ने अपने कपड़े बिछाए। शायद आप में से कुछ हैरान हो कि लोगों ने यीशु मसीह के गधे पर सवार होकर गुजरने के लिए जमीन पर अपने कपड़े क्यों बिछाए। एक वजह तो ये थी कि सड़कें गर्द से, मिट्टी से भरी होती थी, अटी होती थी, तो लोगों ने खुदावंद की इज्जत अफजाई के लिए ऐसा किया। और इज्जत अफजाई का एक तरीका यह था कि उसकी खातिर अपने कपड़े भी जमीन पर बिछा दें कि उसके पांव गंदे ना हो। इज्जत अफजाई की बात थी। मैं जब ये पढ़ रहा था तो मैंने पढ़ा कि एक शख्स हुआ है सर वाल्टर रॉली, उसके बारे ये बताया जाता है कि उसने मलका एलिज़ाबेथ अव्वल जो थी उसके लिए अपना महंगा और खूबसूरत लिबास जो था उसके पांव के नीचे रख दिया था ताकि मलका के पांव कीचड़ से गंदे ना हों। बात सिर्फ इतनी है कि इन लोगों की अकीदत, इन लोगों की मोहब्बत थी जिसके सबब उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के लिए जमीन पर अपने कपड़े तक बिछा दिए थे। दरअसल ये शाइस्तगी और इज्जत अफजाई का एक अमल है। जब हम सलातीन की दूसरी किताब के 9वें बाब की 13वीं आयत पढ़ते हैं तो यहूदी सकाफत जो है उससे मालूम होता है कि ऐसा करना यहूदियों में रिवाज था। उन्होंने याहू बादशाह के लिए भी ऐसा किया था। अब लोगों ने यीशु की खातिर अपने कपड़े जमीन पर डाले। मैं हैरान होता हूं कि हम किधर चले गए। बहुत से लोगों ने, आपने भी देखा होगा पिछले सालों में वीडियो, कि किसी को, एक पादरी साहब को या किसी को गधे पे बैठा के तो इसी तरह खजूर की डालियां लहरा रहे हैं, नारे लगा रहे हैं। खुदा के लोगों, तुम्हें पता ही नहीं कि हम कर क्या रहे हैं। लोगों का खजूर की डालियां खुदावंद की राह में बिछाना और अपने कपड़े बिछाना इज्जत अफजाई थी। आज मैं समझता हूं कि मेरे लिए और आपके लिए इससे बढ़कर खुदावंद की इज्जत अफजाई और उसकी बुजुर्गी और उसका जलाल कोई नहीं है कि हम अपनी जिंदगी खुदावंद यीशु मसीह के कदमों में बिछा दें। असल बात यह है, जिस भाई ने, जिस बहन ने, जिस किसी ने भी अपनी जिंदगी खुदावंद के कदमों में नहीं बिछाई, वो कपड़े छोड़, डालियां जो मर्जी बिछा दे, उसे कुछ फायदा नहीं।
काश हम यीशु मसीह के लिए कुर्बान गाह पर अपनी जिंदगी बिछा दें, ताकि उसका राज हो, वो हमारी जिंदगी पर राज करे। बाकी बज़ाहिर सारी चीजों से कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि खुदावंद यीशु को हमारी ज़ाहरी रस्मों से कतन कोई ना वास्ता है, और उसे कतन इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। वो चाहता है कि हम अपने दिल से उसकी इज्जत करें, आपके दिल में उसके लिए मोहब्बत और अकीदत हो। असीस भाइयों और असीस बहनों, क्या आज अपना दिल उसे देने के लिए आप तैयार हैं, या फिर महज खजूर की डालियां लहराने और उनसे सलीबे बनाने तक ही महदूद रहोगे? अपना दिल उसके लिए खोल दें, अपना दिल उसकी राह में बिछा दें। हमने देखा कि जिस रोज खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम में शाहाना अंदाज में दाखिल हुआ और उसने अपने मसीहा होने का, मसीह होने का, वो मौऊदा मसीह होने का ऐलान किया, तो लोगों की तरफ से 3 तरह का रद्द अमल देखा। क्या आप यीशु मसीह को अपने दिल और अपनी जिंदगी में शाहाना तौर से दाखिल होने की इजाजत देते हैं? मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि शाहाना तौर से दाखिल होने की इजाजत देते हैं। मकसद ये है कि उसे अपना बादशाह तस्लीम करते हैं। अगर आप ही अपनी जिंदगी के मालिक हो, अपनी मर्जी के आप ही मालिक हो, कहने को हम पादरी भी हैं, एल्डर भी हैं, ईमानदार भी हैं, गिरजे भी आते हैं, दुआएं भी करते हैं, रोजे भी रखते हैं, चंदे भी देते हैं, लेकिन अगर हमारी जिंदगी का हकीकी मालिक यीशु मसीह नहीं है और हमारे दिल में वो शाहाना तौर और फातिहाना तौर से दाखिल नहीं हुआ, कोई फायदा नहीं। असीस भाइयों और असीस बहनों, अगर आज तक आपने ऐसा नहीं किया, जिस किसी ने भी, तो आज मौका है। अगर आपने यीशु को अपने दिल में आने की दावत दी है, तो क्या आप हकीकी तौर से उसकी हमद करते हैं या महज होंठों से? 2 चीजें होंगी, एक तो अपने दिल में उसे आने की इजाजत, और दूसरी बात यह है कि उसकी हमद हम हकीकी तौर से करते हैं या महज होंठों से करते हैं। और फिर खुदा, अगर हम ऐसा करते हैं तो खुदावंद कहेगा कि ये उम्मत होंठों से मेरी ताजीम करती है, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर। यही हाल उन लोगों का था। बड़े नारे लगाए, इतने ऊंचे ऊंचे नारे लगाए, इज्जत अफजाई की, खजूर की डालियां लहराई, अपने कपड़े उसकी राह में बिछाए, लेकिन दिल कहां? 7 दिन के बाद वो दिल तब्दील हो गए। इसको मसलूब कर, इसको मसलूब कर, 4 दिन के बाद बल्कि। क्या हमारी भी ऐसी हालत है? आइए आज से अपने जिंदगी में, अपने दिल में यीशु मसीह को अपना बादशाह तस्लीम करें, और महज होंठों से ताज़ीम करने वाले ना हों, बल्कि अपने दिल और ज़िंदगी पर उसे राज करने दें, उसे अपना बादशाह तस्लीम करें। खुदावंद हम सबको ऐसा ही करने का फजल बख्शे। आइए सारे मिलकर दुआ करें। आप मेरे पीछे ये दुआ करेंगे। रहीम और बुजुर्ग आसमानी बाप, तो जो मेहरबान, शफीक और जलाली खुदावंद है, मुबारक है वो जो तेरे नाम से आता है। हमें सलीब के रास्ते पर चलने की तौफीक बख्श दे कि हम वफादारी और खुशी के साथ, बुलंद आवाज के साथ, होशना का नारा लगाते हुए अपने निजात दहिंदा की पैरवी करें। यीशु मसीह अपने खुदावंद के नाम से मांगते हैं। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे।